अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब ऑफिशियल चैनल और आज मैं बात करने जा रही हूँ एक बहुत ही अहम मौजू पे जो पाकिस्तान और भारत का एक बड़ा अहम मसला बन चुका है। भारत ने तो अपनी तरफ से जो है वो सिंध तास मुआहिदा कैंसिल कर दिया है, लेकिन पाकिस्तान ने भी मुंह तोड़ जवाब दे दिया है। क्या ये तीसरी आलमी जंग होने जा रही है? क्या यहाँ पर जो है वो जंग का समा बन चुका है? तो ये कोई दो राय नहीं है। यहाँ पर साइकोलॉजिकली जिस तरीके से एक भारत ने शोषा छोड़ा, प्रोपेगेंडा किया, मुसलमानों को डराने की साजिश की, पाकिस्तानियों को अपने मुल्क से निकालने की साजिश की, पाकिस्तानियों का जो है 48 आवर्स में जो है वो अल्टीमेटम जारी कर दिया गया कि अपने मुल्क जो है वो वापस चले जाओ। किसी भी कानून में, इंटरनेशनल लॉ में 48 घंटे के अंदर अंदर कोई भी मुल्क छोड़कर जो है वो नहीं जा सकता। ये कोई बहुत ही जंगी कैफियत हो, बहुत ही कोई जंगी हालात हो तो ये अल्टीमेटम जारी किए जाते हैं दहशत गर्दों के लिए या ऐसे लोगों के लिए कि जिनका जो है वो मुल्क में रखना खतरे से खाली ना हो। लेकिन मुझे ये बड़ी हैरानगी और परेशानी हुई कि भारत के इस रवैये पर जो है वो 24 घंटे के अंदर अंदर जो है यहाँ पर जो भारतीय सेना है या मुख्तलिफ उनकी अपोजिशन पार्टीज हैं या उनके बहुत बड़े स्टार्स हैं या उनकी जो है वो अवाम है, उसका कोई खास रद्द अमल जो है वो सामने नहीं आया। बल्कि मोदी सरकार ने जो है वो सिर्फ पाकिस्तान के खिलाफ हमेशा साजिश करने की जो है वो कोशिश की है और भारत इसमें कभी कामयाब नहीं हुआ। लेकिन फिर भी ये प्रोपेगेंडा जो है वो सारी जिंदगी से जो है वो भारत का चलता ही आ रहा है कि भारत ने हमेशा ये कोशिश की है कि पाकिस्तान को किसी ना किसी तरीके से जो है वो नीचा दिखाया जाए, गिराया जाए। असल में ना दुश्मन बड़ा शातिर होता है और बड़े शातिर अंदाज से जो है वो मुल्कों को और अपने जो है वो दोस्तों को जो है वो तबाह करने की साजिश कर रहा होता है। और पाकिस्तान को तबाह करने की साजिश जो है भारत आज से नहीं कर रहा। ये प्रोपेगेंडा जो है वो तब से चल रहा है जब से ये सिंध तास मुआहिदा हुआ था, यानी 1960 से, जब जवाहरलाल नेहरू और साथ में जो हमारे जनरल अयूब खान थे, उनके दरमियान में जब ये मुआहिदा तय पाया, दोनों एक ही गाड़ी में बैठकर जो है वो गए थे। और उस वक्त भी मुस्लिम लीग के एक रहनुमा थे जिन्होंने बीच में एक अहम किरदार अदा किया था और उन्होंने उस वक्त ये कहा था कि अगर कश्मीर के मुआहिदे पर भी ये दोनों जो है वो मावनीन इकट्ठे होकर बैठ जाएं तो यहाँ पर कश्मीर का मुआहिदा भी तय पाया जा सकता है। लेकिन दोनों तरफ से खामोशी आई और कश्मीर का मसला जो है वो आज तक सॉर्ट आउट नहीं हो सका क्योंकि कोई इस पर बैठा ही नहीं। ये बैठे तो सिंध तास मुआहिदे पर बैठे और सिंध तास मुआहिदा 1960 में हो चुका था। उसके बाद दोनों मुल्कों में से कोई भी इसकी खिलाफ वर्जी नहीं कर सकता था। तय ये हुआ था, जबकि पाकिस्तान की हदूद में जो मशरकी दरिया आते थे ये पाकिस्तान की हदूद बनती है। 80% पानी जो है वो पाकिस्तान इस्तेमाल करता और 20% जो है वो भारत के जुमरे में आता है। लेकिन भारत ने चालाकी और मकारी से काम लेते हुए जो है वो 80% पानी अपने पास रखा और 20% पानी जो है वो किसको दे दिया? पाकिस्तान को। अब 20% पानी से भी महरूम करने के लिए जो है वो सिंध तास मुआहिदे का कट ऑफ हुआ। आपको पता है कि पहले ही रावी सूख चुका है यहाँ पे। कैफियत इस तरह की है कि दरियाए सिंध के भी मामला इस तरह के पड़े हैं कि वहां पे माहीगीर जो है वो परेशान हाल है, मछलियां जो है वो वहां पे मर रही हैं, पानी की कमी हो चुकी है। लेकिन सिंध के मायदे के तौर पे भी जो दरियाए सिंध है इसका भी 80% हिस्सा जो है वो पाकिस्तान के पानी का हिस्सा जो है पाकिस्तान के हिस्से में आता है। लेकिन ऐसा कुछ भी जो है वो हमें नजर नहीं आया। भारत ने हमेशा कोशिश की। अब ये आबी दहशतगर्दी का आगाज हो गया पाकिस्तान में। आबी दहशतगर्दी जब की जाती है तो साइकोलॉजिकली दूसरे बंदे को ये बॉदर करवाया जाता है कि हम तुम्हें बंजर कर देंगे, यानी हम तुम्हें मिटा देंगे, जमीन से ही मिटा देंगे। ये भारत की तरफ से एक जंग का ऐलान है। ये अलार्मिंग सिचुएशन है जिसपे हमारे वजीर आजम और आर्मी चीफ ने बहुत ही अहम डिसीजन लिया है। और ये डिसीजन आज के दौर का एक अहम डिसीजन इसलिए भी हुआ है कि हमें इसकी जरूरत भी थी। फौरी तौर पे तमाम तर भारतीय एयरलाइंस जो हैं वो पाकिस्तान की हदूद में बंद कर दी गई हैं। फौरी तौर पे वाघा बॉर्डर से तमाम तर तिजारती मामलात, आमदोरफ्त को जो है वो भारत और पाकिस्तान के लिए जो है वो ये बॉर्डर बंद कर दिया गया है। कोई किसी किस्म की आमदोरफ्त नहीं होगी। भारतीय प्रोडक्ट का बाइकॉट बाकायदा तौर पर जो है वो पाकिस्तान में शुरू कर दिया गया है। और यही नहीं बल्कि जो इस्लामिक ममालिक हैं उनसे भी बातचीत चल रही है कि वो भी भारतीय प्रोडक्ट का जो है वो बाइकआउट करें ताकि बाकायदा तौर पर हम मुसलमान होने का और एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी होने का जो है वो सबूत दें। क्योंकि पाकिस्तान के दोस्त ममालिक भी, अगर जाहिर आपको पता है कि खुदा ना खास्ता अगर कहीं जंग की कैफियत होती है तो दोस्त ही काम आते हैं। जब आप किसी मुश्किल में फंसते हैं तो आपके दोस्त ही आकर आपको जो है वो अकोमोडेट करते हैं और आप अपने अच्छे दोस्तों की बेस पर जो है वो जंगे जीत भी जाते हैं और कामयाब भी हो जाते हैं। सूरत हाल यहाँ पर यहाँ तक आन पहुंची है कि इस वक्त में इस्लामी दोस्त ममालिक जो पाकिस्तान के हैं वो भी इस बात पर कायम हो चुके हैं कि वो भारतीय प्रोडक्ट का बाइकआउट करेंगे। मोदी सरकार को बड़ा झटका लग चुका है इस टाइम पर। ये छोटी बात नहीं है, पाकिस्तान ने बहुत बड़ा डिसीजन लिया है। इस वक्त हमारे आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर जो है उनका ये बेहतरीन डिसीजन जो है वो हमारी पूरी कौम के लिए फख्र का बाइस बना है और हम इस पर जो है वो काबिल फख्र अंदाज से, काबिल फखरिया अंदाज से जो है मैं आज का वीलॉग कर रही हूँ कि जो सिंध तास
معاہدے کو مسترد کیا جس بھارت نے، جو پراپرگینڈا کیا گیا، جو بھارتی طرف سے آبی دہشت گردی کا مظاہرہ کیا گیا ہے، اور جس طریقے سے ہماری زمینوں کو بنجر کرنے کی سازش کی گئی ہے، ہماری انوائرمنٹ کو خراب کرنے کی، اس میں سے آکسیجن کم کرنے اور کاربن ڈائی آکسائڈ کو جو ہے وہ یہاں پر پیدا ہو تاکہ لوگوں کا سانس لینا اس انوائرمنٹ میں مشکل ہو جائے۔ میں آپ کو بتاؤں یہ سندھ طاس معاہدہ صرف سندھ طاس معاہدہ نہیں ہے، لوگوں کو یہ سمجھنا ہوگا کہ یہ سندھ طاس معاہدہ جو ہے وہ دریاؤں کی تقسیم کا معاملہ ہے، پانی کا معاملہ ہے۔ اگر آپ کی سرزمین سے پانی ختم ہو جائے تو زندگی ناممکنات میں سے ہو جاتی ہے، زندگی ممکن نہیں رہتی۔ یہی نہیں ہوتا کہ گھر میں پانی نہیں آ رہا، آپ ایک منٹ کے لیے جو امیجن کریں کہ سارا دن کے لیے لائٹ چلی جائے آپ کے گھر میں اور پانی بھی کی قلت ہو جائے تو انسان کتنا پریشان ہوتا ہے، نہ برتن دھو سکتا ہے، نہ نہا سکتا ہے، سارا دن لائٹ نہ ہو، پانی نہ ہو تو انسان کی زندگی مفلوج ہو کے رہ جاتی ہے۔ بھارت نے اسی طرح کی آبی دہشت گردی کا آغاز کیا سندھ طاس معاہدے کو مسترد کر کے، کہ انہوں نے جو ہے وہ پاکستان کو یہ بادر کروایا ہے، ریئلائز کروایا ہے کہ اگر ہم تمہارا پانی بند کر دیں گے تو تمہاری انوائرمنٹل چینجز ہونا شروع ہو جائیں گی، یہاں گرمی بے تحاشا بڑھ جائے گی کیونکہ گرمی کا موسم ہے، گرمی میں پانی کی ضرورت بھی زیادہ ہوتی ہے۔ یہ پورا پراپرگینڈا جو ہے وہ عالمی قوتوں کے ساتھ مل کر کیا گیا ہے، یہ یہودی لابی ہے، میں آپ کو سچی بات بتاؤں، کیونکہ ان دونوں کے درمیان میں 1960 میں جب یہ معاہدہ ہوا تھا بھارت اور پاکستان کے درمیان میں، تو بیچ میں جو گارنٹر بنا تھا نا وہ ورلڈ بینک تھا، تو ورلڈ بینک کو اس وقت جو ہے وہ اپنا اہم کردار ادا کرنا ہوگا، کیونکہ اگر عالمی سطح پر اس معاملے کو نہ دیکھا گیا تو بات تیسری عالمی جنگ کی طرف جا رہی ہے، پھر یہ غزوہ ہند ہے، پھر دلی تک جو ہے وہ پاکستان کا پرچم لہرائے گا اور بھارت کو یہ سمجھ آ جائے گی کہ ہمارا ایک مرد مجاہد مرتے مرتے اپنے آخری الفاظ چھوڑ گیا تھا، اور اس نے یہ کہا تھا کہ یہ بھارت مودی سرکار جس دن ہمارا پانی بند کرے گی ہم اس کی سانسیں بند کر دیں گے، یہ ہمارے مرد مجاہد کے جو ہے وہ الفاظ تھے۔ تو ہمیں آج یہ سمجھنا ہوگا، سوچنا ہوگا، قوم کو متحد ہو کر اپنی فوج کے ساتھ کھڑے ہونا پڑے گا۔ اس وقت ہم حالت جنگ میں ہیں اور اس وقت جو ہے وہ اگر یہ سندھ طاس معاہدہ جو ہے وہ مسترد جو کیا گیا ہے اس کو واپس نہیں لیتا بھارت، تو بھارت کے لیے بھی جو ہے وہ یہ کوئی اچھا معاملہ نہیں ہونے والا۔ بھارتی جو ہے وہ یہ سمجھ لیں کہ جب آپ پانی بند کریں گے تو آپ کی سانسیں بند کرنے تک معاملہ پہنچ جائے گا، اور یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے۔ پاکستان نے جس طریقے سے جو ہے وہ اپنا اہم کردار ادا کیا اور مودی سرکار کو جو ہے وہ منہ توڑ جواب دیا ہے، تمام تر ان کی ایئر لائنز بین ہو چکی ہیں، ان کے لوگوں کو 48 گھنٹے مل چکے ہیں کہ یہ یہاں سے جو ہے وہ پاکستان خالی کر دیں۔ جو انہوں نے مسلمانوں اور پاکستانیوں کے ساتھ سلوک بھارت میں کیا ہے وہی سلوک جو ہے وہ اب ان کے بھی لوگوں کے ساتھ پاکستان میں ہو رہا ہے۔ تو یہ بات اور یہ معاملہ کہاں تک پہنچے گا، لیٹ سی، مزید اپڈیٹ جو ہے وہ آپ میرے اس یوٹیوب چینل پر آپ کو ملتی رہیں گی، کیونکہ جو ہے وہ میں صرف نفسیات کے حوالے سے نہیں، یہ سائیکولوجیکل جو تھریلز اور تھریٹ بھارت کی طرف سے پاکستان کو دیا گیا ہے، میری رسپانسبلٹی بنتی تھی کہ میں اپنے لوگوں تک یہ انفارمیشن بھی جو ہے وہ پہنچاؤں تاکہ آپ کو یہ سمجھ آ سکے کہ ہم اس وقت کس کیفیت میں ہیں اور ہمیں اس وقت دعاؤں کی اور جذبے کی ضرورت ہے اور اپنی پاک فوج کا جذبہ بڑھانے کی ضرورت ہے۔ ہماری تمام تر پاک افواج ہمارے لیے بہت قیمتی اور بہت اہمیت کی حامل ہے۔ وزیر اعظم اور خاص طور پر وزیر اعظم شہباز شریف صاحب اور ہمارے آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب نے جس وقت یہ بڑا ڈیسیجن لیا ہے، ہم اس پہ میری طرف سے میں ان کو جو ہے وہ خراج تحسین پیش کرتی ہوں۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد۔